सकते हैं मैंने एक तस्वीर डाउनलोड की थी पिंटरेस्ट से। इसको मैं अब अपने डेस्कटॉप पर सबसे पहले सेव करता हूँ। तो ये डेस्कटॉप पर सेव हो चुकी है। तो इसके बाद ये वाली तस्वीर के साथ हम मज़ीद प्रोसेसिंग करेंगे। तो मैं अपने ब्राउज़र पर जाता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्वेन को ओपन किया हुआ है। दोबारा इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ पेज को। तो मोस्टली अपने एआई के वर्कफ़्लो में मैं क्वेन को बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। यहाँ पर मैं वो वाली इमेज को अपलोड करूँगा और अपलोड करने के साथ एक छोटा सा प्रॉम्प्ट भी दूँगा। तो इसको आप देख सकते हैं ये अपलोड हो रही है। तो यहाँ पर मैं प्रॉम्प्ट लिखना स्टार्ट करूँगा। तो प्रॉम्प्ट में मैं बेसिकली ये देख सकते हैं मैंने कौन सा प्रॉम्प्ट दिया है। इसको ज़रा जूम करके दिखाता हूँ, ये देखें। तो इस प्रॉम्प्ट को आप स्क्रीनशॉट लेके एडिटेबल भी बना सकते हैं, वो भी मैं आपको अभी बता देता हूँ ताकि आप इसको कॉपी करके अपने वर्कफ्लो में भी यूज़ कर सकेंगे। तो इसको आप यहाँ से अगर आपके पास स्क्रीनशॉट टूल है तो स्क्रीनशॉट लें और न्यू टैब पे आप गूगल में जाएं और गूगल में जाके कोई भी इमेज OCR टूल सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इमेज टू टेक्स्ट लिखूँगा, इमेज टू टेक्स्ट AI, क्योंकि हम AI का यूज़ कर रहे हैं और ये imgocr.com सबसे पहली वेबसाइट है। मोस्टली मैं यही यूज़ करता हूँ, मज़ीद और भी टूल्स हैं नीचे। तो इसको हम ओपन करते हैं। यहाँ पे मैं Ctrl+V करता हूँ तो ये पेस्ट हो जाएगी। इसका स्पेसिफिक एरिया जितना मुझे चाहिए मैं उतने को क्रॉप कर लेता हूँ। क्रॉप करने के साथ अप्लाई क्रॉप करूँगा, तो उसके बाद मैं इसको एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट करता हूँ। अब ये थोड़ी सी प्रोसेसिंग के बाद ये इसका आउटपुट रिज़ल्ट देगा। तो उस आउटपुट रिज़ल्ट को हम नोटपैड में भी कॉपी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं नोटपैड ओपन करता हूँ, लेकिन इसको बंद कर देता हूँ क्योंकि नोटपैड की फ़ाइल भी हम वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आउटपुट आ चुकी है, नोटपैड की फ़ाइल को डाउनलोड करता हूँ और ये आप देख सकते हैं एडिटेबल हमारे पास सारा टेक्स्ट आ चुका है प्रॉम्प्ट का। तो अब मैं इसको क्लोज़ करके तो वापस चलते हैं क्वेन चैट में, उसमें देखते हैं कि आउटपुट आ चुकी है हमारी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास आउटपुट ऑलरेडी आ चुकी हुई है। अब इन प्रॉम्प्ट को कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद मैं फ़्लो में जाऊँगा और फ़्लो में इस प्रॉम्प्ट को हम पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं फ़्लो में आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं इस प्रॉम्प्ट को पेस्ट करता हूँ और प्रॉम्प्ट को पेस्ट करने के बाद मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशंस आपको दिखाता हूँ। वीडियो पे सेट कर लेता हूँ। मेरे पास 50 क्रेडिट्स हैं अभी और ये डेली चेंज होते रहते हैं, डेली हमें 50 क्रेडिट मिलते रहते हैं। तो उसके बाद मैं थोड़ी सी इसकी जो फ़ाइन ट्यूनिंग है उसके लिए मैं यूज़ करूँगा ओमनी फ्लैश की बजाय दूसरा मॉडल, ताकि हमारे कम से कम क्रेडिट्स यूज़ हों। तो मैं VO3 लाइट को मैं यूज़ कर लेता हूँ। तो उसके साथ हमारे 10 क्रेडिट्स यूज़ होंगे और 1x पे रख के इसकी एस्पेक्ट रेशो उसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ मोबाइल रेशो पे। तो ये मोबाइल रेशो पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो अब वर्टिकल मोड में हम वीडियो जनरेट करने की कोशिश करते हैं कि किस तरह का रिज़ल्ट हमें मिलता है। तो मैंने स्टार्ट कर दी है, ये अब वीडियो जनरेट होना शुरू हो गई है। मैं वापस क्वेन पे आता हूँ। तो क्वेन पे हम एक अच्छा सा प्रॉम्प्ट लिखेंगे जो कि बिल्कुल आसान अल्फाज में हम लिखेंगे और हमने अब पिंटरेस्ट की पिन्स जनरेट करनी है। उसके लिए हम जो प्रॉम्प्ट लिखेंगे वो क्वेन को बताएंगे कि हमें सिंपल 5 प्रॉम्प्ट्स बना के दो। नैनो बनाना को यूज़ करते हुए हमने हाई क्वालिटी और हाई कैची रिज़ल्ट्स वाली पिन्स जनरेट करनी है। तो यहाँ पर मैंने प्रॉम्प्ट बना के पेस्ट कर दिया है और ये प्रॉम्प्ट आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और वापस मैं आया हूँ, ये देखें वीडियो बन के रेडी है। इसको प्ले करते हैं। हेल्थ को बेहतर बनाना है तो मेरा जूस डेली पिया करो, ग्लास भर भर कर। और ये देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त रिज़ल्ट इसका आया है, लेकिन वो वीडियो बिल्कुल थोड़ी सी चेंज हो चुकी है। अब हम प्रॉम्प्ट में ना वो जो हमारी एक्चुअल इमेज थी उसको ऐड करते हैं और ये इमेज अपलोड हो रही है। यहाँ पर जैसे इमेज अपलोड होती है हम इसको प्रॉम्प्ट में ऐड करके एक स्मार्ट सा प्रॉम्प्ट देंगे। और ये मैं प्रॉम्प्ट लिखना स्टार्ट किया है। अब इस प्रॉम्प्ट में थोड़ा सा मैं चेंज चीज़ों को करूँगा। यहाँ पर सेटिंग्स तो ठीक है मेरी, तो यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिखना स्टार्ट करता हूँ और इस प्रॉम्प्ट में मैं इसको फ़ोटो को रेफरेंस बना के उसकी वीडियो जनरेट करूँगा। तो ये मैंने प्रॉम्प्ट लिखा है, लेकिन मैं थोड़ा सा इससे अनसेटिस्फाई हूँ। थोड़ा एक तड़का लगाते हैं इसमें। गूगल ट्रांसलेटर पर मैं जाऊँगा, वहाँ पर मैं उर्दू लैंग्वेज को जो है इनपुट सेलेक्ट करके तो वहाँ से मैं अपना कीबोर्ड भी सिलेक्ट करूँगा उर्दू का, ताकि मैं उर्दू राइट कर सकूँ। तो ये मेरे पास कीबोर्ड भी आ चुका है। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर उर्दू लिखूँगा। तो ये मेरी उर्दू आ चुकी है। इसको मैं कॉपी करके तो डायलॉग की जगह पर ये वाला डायलॉग मैं रिमूव करके उर्दू का डायलॉग लिखूँगा।
اردو کے ڈائلاگ اگر آپ نے بلوانے ہیں تو وہ اس کے لیے اگر آپ اردو ہی یوز کریں گے تو وہ بہتر طریقے سے ڈائلاگ ڈلیوری ہوگی. تو یہ میں نے پرومپٹ لکھ کے پیسٹ کر دیا ہے اور یہ اتنی دیر تک ویڈیو بن جائے گی. ہم ادھر کوین پہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 5 امیج کے پرومپٹس، یعنی کہ ہمارے جو پنٹریسٹ کے پنز تھے ان کے 5 پرومپٹس ہمارے پاس آ چکے ہیں اور ہم ان کو بلک میں ابھی جنریٹ کریں گے. بلک میں جنریٹ کرنے کے لیے میں جو ہے گوگل فلو کا ہی یوز کروں گا. اس میں ہم ایجنٹ موڈ جو ہے اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں اور یہاں پر میں ایک چھوٹا سا پرومپٹ لکھتا ہوں تاکہ ایجنٹ کو کلیئرلی بتا سکوں کہ میں کرنا کیا چاہ رہا ہوں. میں اس کو یہ بتاؤں گا کہ ہم پنٹریسٹ کی 5 پنز جنریٹ کرنا چاہتے ہیں. تو وہ آپ اوپر دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو بھی جنریٹ ہو چکی ہے. اس کے بعد میں دیکھتے ہیں. ابھی میں یہ پرومپٹ لکھ لوں تو یہاں پر میں پرومپٹس 1 بائی 1 پیسٹ کروں گا اور یہاں سے میں سیٹنگ ضرور سلیکٹ کروں گا کہ مجھے ایک امیج ہی چاہیے. اور پنٹریسٹ کی جو اسپیکٹ ریشو ہے اس کو بھی میں نے سلیکٹ کر لیا ہے اور اس کو میں سیو کروں گا. سیو کرنے کے بعد میں جاتا ہوں کوین پہ اور وہاں سے 1 بائی 1 ایک جو پرومپٹ ہے اس کو پک کر کے 5 پرومپٹس میں اسی باکس میں آ کے پیسٹ کرتا ہوں اور فائنل آپ کو رزلٹ دکھاتا ہوں کہ پھر پوسٹ کرنے کے بعد ہمارے پنس کس طرح سے جنریٹ ہوتے ہیں. تو ابھی میں سارے پرومپٹس پیسٹ کرتا ہوں اور یہ ہمارے سارے پرومپٹس پیسٹ ہو چکے ہیں. تو اب میں اس پرومپٹ کو فائنل کو جو ہے رن کرتا ہوں تو تھوڑا سا ٹائم یہ لے گا. تو یہ ورکنگ سٹارٹ ہو چکی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شیڈو میں لوڈنگ چل رہی ہے. تو اس ویڈیو کو پلے کر کے دیکھتے ہیں. اپنی صحت کو بہتر بنانا ہے تو میرا جوس پیا کرو. یہ بھی بڑا زبردست سا ویڈیو بن چکا ہے. اب میں واپس آؤں گا یہاں پر کہ آپ دیکھ سکتے ہیں پنس جنریٹ ہو چکی ہیں. 1 بائی 1 دکھاتا ہوں. واو کتنا زبردست رزلٹ ہے ساری پنس کا. تو یہ پنس بلک میں ہم نے جنریٹ کی ہیں. یہاں پر ہمارے گوگل فلو میں ساری آ چکی ہیں. اور اب میں جاتا ہوں پنٹریسٹ پہ. پنٹریسٹ کو اوپن کر کے وہاں پر مزید آئیڈیاز کو سرچ کرتے ہیں اور یہاں پہ میں منیچر جو اینیملز ہیں ان کو میں سرچ کرتا ہوں. تو ان میں سے کسی اینیمل کی ہم ویڈیو لے کے یا فوٹو لے کے اس کے ریفرنس پہ ہم ویڈیو بنائیں گے. تو یہاں پہ یہ مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے تو لائن کارپ کو ہم یوز کریں گے. تو اس کو میں ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہوں امیج کو ڈاؤن لوڈ کر کے ہم اسی طرح جس طرح ہم نے یہ اورنج کی ویڈیو بنائی تھی اسی طرح ہم اس کو فلو میں اپلوڈ کرتے ہیں. اپلوڈ کرنے کے بعد جیسے یہ اپلوڈ ہو جاتی ہے ہمارے پاس ابھی کریڈٹس کافی پڑے ہوئے ہیں تو ہم ویڈیو جنریٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پر میں پرومپٹ میں اسی امیج کو ریفرنس بناؤں گا اور یہاں سے سیٹنگ کر لوں گا اس کی VO3 لائٹ پہ. اور ہم نے 10 پرومپٹس یوز کرنے ہیں. جو 10 کریڈٹس ہم نے یوز کرنے ہیں تو اس کے لیے میں سیٹنگ کر لی ہے. اور اب اس کو پرومپٹ میں ایڈ کر کے تو میں یہاں پر پرومپٹ لکھ دیا ہے اور یہ سبمٹ کر دیا ہے. تو دیکھتے ہیں اس کا رزلٹ کس طرح سے آتا ہے. مزید ہم چیزوں کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. یہاں سے مزید آئیڈیاز لے سکتے ہیں یوٹیوب آٹومیشن اور ٹک ٹاک آٹومیشن کے لیے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں نے مختلف قسم کی یہاں پر ویڈیو بنا کے پنٹریسٹ پہ بھی پوسٹ کی ہوتی ہیں. یہاں سے آپ کو لاکھوں نہیں کروڑوں آئیڈیاز مل سکتے ہیں. تو اسی طرح یہ بھی یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ایک چڑیا بنائی ہے. برڈس کی بھی ہیں, اینیملس کی بھی ہیں. اور یہ ہماری ویڈیو ادھر جنریٹ ہو چکی ہے. اس کو پلے کرتے ہیں. اور یہ بڑی زبردست ویڈیو جنریٹ ہوئی ہے. تو یہاں پر میں اب ایک چاکلیٹ بار کی ایڈ بنانے کی کوشش کرتا ہوں. یہاں پر یہ والی چاکلیٹ بار ہمیں یہ والی اچھی لگ رہی ہے. یہ اس کو میں سلیکٹ کرتا ہوں. اس کی امیج کاپی کی ہے. اور اب میں دوسرے ٹیب پہ جا کے گوگل جیمنائی اوپن کرتا ہوں. گوگل جیمنائی کو میں یہ والی امیج دے کے تو اس کا پرومپٹ جنریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ میں اس امیج کی ایک ویڈیو ایڈ کریٹ کرنا چاہتا ہوں. تو دیکھتے ہیں گوگل جیمنائی کا کیا رسپانس آتا ہے. یہ میں نے دونوں چیزیں پیسٹ کر دی ہیں, امیج بھی اور پرومپٹ بھی. تو اس کی میں اب جنریٹ کرتا ہوں ایک ماسٹر پرومپٹ. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس ایک ایرر آ چکا ہے. ایرر کیا آیا ہے؟ گوگل جیمنائی اپنی پروموشن کرنا چاہ رہا ہے کہ آپ مجھ سے پرو ماڈل لے لو تو میں تمہیں یہیں پہ ہی ویڈیو کریٹ کر دوں گا. لیکن ہمیں تو بھائی فری کا مال چاہیے. فری کے مال کے لیے ہمیں پرومپٹ دو. تو یہ میں نے اسے پرومپٹ لینے کے لیے بولا ہے. اس نے مجھے پرومپٹ جنریٹ کر دیا ہے. میں اس کو یہاں پر پیسٹ کر کے تو ساتھ ریفرنس امیج بھی ایڈ کروں گا اور ماڈل اپنا سلیکٹ کر لوں گا تاکہ مجھے کریڈٹس کم سے کم دینے پڑیں. تو یہاں پہ میں نے ماڈل بھی سلیکٹ کر لیا ہے اور ساتھ
آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر 10 کریڈٹس یوز ہوں گے. میرے پاس ابھی کریڈٹس کافی پڑے ہوئے ہیں. یہ ڈیلی کے 50 ملتے ہیں کریڈٹس. تو یہ جو میں نے امیج پیسٹ کی تھی چاکلیٹ بار کی وہ بھی اپلوڈ ہو چکی ہے اور یہ میں نے پرومپٹ کو سبمٹ کر دیا ہے. تھوڑا سا ٹائم لگے گا اور یہ ویڈیو جنریٹ ہو گئی ہے. اچھا رزلٹ آیا ہے اس کا بھی. یہ والی ویڈیو بھی بڑی اچھی بن چکی ہے. تو اسی طرح آپ مزید ویڈیوز بھی بنا سکتے ہیں.